अस्सलाम वालेकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का उर्स तो होगा और तकरीबात भी होंगी, लेकिन कुछ नए अंदाज से। उसके साथ साथ एक नया नोटिफिकेशन जारी हो गया है और उस नोटिफिकेशन के बाद जो कहना पड़ रहा है कि जो हुकूमत का दोहरा म्यार है उस पर बातें होना शुरू हो गई हैं कि पीटीआई हो या टीएलपी हो, इनको इजाज़त नहीं है तो दूसरी जमातों को इजाज़त क्यों? और सबसे अहम बात ये कि मुफ्ती तारक मसूद साहब ने भी अब बाकायदा तौर पर ख़ामोशी तोड़ दी है। लेकिन उन्होंने जो ख़ामोशी तोड़ी है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बाद, अगर वो खुलकर इसका इज़हार कर देते और सिर्फ़ एक जानिब तनकीद ना करते, तो शायद हम समझते कि वो कलमा हक़ बुलंद करने के करीब-करीब हैं। लेकिन मसला यही है हमारे कुछ उलमाए कराम का कि जहाँ सियासतदानों पर बात आती है तो बरमला उसका इज़हार कर देते हैं, लेकिन जो पसे पर्दा कुफ़्ते हैं, जब उनकी बात आती है तो वहाँ पर ख़ामोशी इख्तियार कर लेते हैं। दूसरा एक मैंने वीलॉग किया था और वीलॉग पर कुछ लब्बैक के दोस्तों को इतराज़ था। कुछ ने कहा आप एस्टेब्लिशमेंट की ज़ुबान बोल रहे हैं या हुकूमत से लिफ़ाफ़ा ले लिया है। तो देखिए, ना तो लिफ़ाफ़े वाली बात है, ना एस्टेब्लिशमेंट वाली बात है। मेरा तो एक सादा-सा मौक़िफ़ ये था कि ट्रैप किए गए और बंद गली में हाफ़िज़ साहब हुसैन रिज़वी को ले जाया गया। इस पर मैं तफ़सील से इंशाअल्लाह ताला अगले व्लॉग में बात कर लूँगा और भरपूर जो जवाब है वो भी दूँगा, लेकिन अखलाकियात के दायरे में रहकर। अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी के उर्स पर आने से पहले जो नोटिफ़िकेशन है, चूँकि ये लिंक उस नोटिफ़िकेशन से साथ ही लिंक करती है और ये ख़बर भी, सॉरी, और साथ-साथ मुफ्ती जो तारक मसूद साहब हैं उन्होंने जो फरमाया है। देखें, हुकूमत पंजाब की जानिब से एक और नोटिफ़िकेशन निकाला गया है और यह कहा गया है कि पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज़ होगा और पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों में दफ़ा 144 होगी, जहाँ पर किसी को इकट्ठा होने या इज्तिमा करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। जलसे जुलूसों की, रैलियों की पर भी पाबंदी होगी और ये नोटिफ़िकेशन निकाला गया है जी कि 23 नवंबर तक, यानी मज़ीद एक्सटेंड कर दिया गया 7 रोज़ के लिए। तो जमात इस्लामी का तो 21 नवंबर से 23 नवंबर तक मीनार पाकिस्तान में इज्तिमा होने जा रहा है। और अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी के उर्स की अगर बात की जाए तो अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी के 3 रोज़ा उर्स की जो तकरीबात है वो 19 नवंबर से शुरू होती हैं और 21 नवंबर तक जारी रहती हैं। तो इसका मतलब ये है कि उनका जो इज्तिमा है वो 21 नवंबर को जायज़ है जमात इस्लामी का, और जो लब्बैक का एक रोज़ा उर्स भी अगर आपने करवाना है और इसकी इजाज़त नहीं देनी और पाबंदी होनी है, तो ये एक दोहरा म्यार है और इस पर सवालात उठ रहे हैं। हुकूमत ने अगर नोटिफ़िकेशन निकाला है, हुकूमत पंजाब ने, महकमा दाखिला ने, तो बिला तफ़रीक उस पर जो है वो पाबंदी करवाएँ, उस पर अमल दरामद करवाएँ। अगर आपने किसी को इजाज़त देनी है और किसी को इजाज़त नहीं देनी, तो ये सरासर ज़्यादती होगी। मैं सिर्फ़ खाली टीएलपी की या पीटीआई की बात नहीं कर रहा, कोई और जमात भी हो सकती है। किसान जिस तरह उठे हुए हैं अपने मुतालबात के हक़ में, वो भी कहीं पर इकट्ठे नहीं हो सकते। पाबंदी है ना, दफ़ा 144 का नफाज़ किया गया है। तो ये जो इज्तिमा है, अब जमात इस्लामी की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि जमात इस्लामी अब इसको अपने एंड पर नहीं ले रहे। हम तो सिर्फ़ एक नोटिफ़िकेशन की बात कर रहे हैं कि ये जो नोटिफ़िकेशन है महकमे दाखिला पंजाब ने अगर निकाला है तो उस पर अमल दरामद करवाया जाए, फिर बिला तफ़रीक़ अमल दरामद करवाया जाए और किसी से इम्तियाज़ी सलूक ना बरता जाए, चाहे वो लब्बैक हो, पीटीआई हो। और जमात इस्लामी को आप इज्तिमा करने की इजाज़त दे रहे हैं और इज्तिमा भी किस जगह? मीनार पाकिस्तान। और कितना है जी कि 3 रोज़ा 21 नवंबर से 23 नवंबर तक, और जगह-जगह इनकी फ्लेक्सिस वगैरह भी लग रही हैं। तो मकाम जो है वो क्या है? ग्रेटर इकबाल पार्क है। फिर आप देते तो 1 रोज़ की इजाज़त दे देते, 3 रोज़ा इज्तिमा अगर कोई और जमात करना चाहे, फिर तो लब्बैक भी कह दे जी कि हमने इज्तिमा करना है, या कोई और मज़हबी जमात कह दे हमने फ़लानी जगह इज्तिमा करना है। पिछले दिनों आपने जो दावत इस्लामी का इज्तिमा हुआ था वो भी इजाज़त दी थी। तो अगर कोई हुकूमती एसओपीज़ के मुताबिक अपना कोई एहतजाज करता है या जलसा रखता है या इज्तिमा का इनेकाद करता है या उसके उर्स की कोई तकरीबात है, तो फिर उन सबको भी इजाज़त देनी चाहिए। जो इंसाफ़ का तराज़ू है वो एक बिल्कुल बराबर रखना चाहिए। मैं तो इस हवाले से ये बात करूँगा। अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी के उसके हवाले से जो ये है कि अब एक हिकमत अमली तब्दील की गई है, वो उर्स यही है कि जी के जहाँ-जहाँ उनके कारकुनान हैं
اور رہنما ہیں وہ اپنے اپنے گھروں میں جو ہے وہ آپ یہ کہہ لیں کہ دعائیہ تقریبات کا اہتمام کریں گے، اور پھر اکٹھا بھی ہونا ہوا تو ہوئیں گے۔ لیکن اگر یہ اب چوک یتیم خانہ کی بات کی جائے تو ابھی تک میں اس تناظر میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اگر کسی نے دعا کے لیے یہاں پر آنا ہے تو اس کی اجازت ہونی چاہیے، اور ہو سکتا ہے کہ حکومت اس حوالے سے کچھ غور و خوض کر رہی ہو، لیکن اس کو اب نئے انداز میں کارکنان کی جانب سے منانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، ان کا بھی حق ہے، اور یہ نہیں ہے کہ اگر کسی جگہ پر کوئی اکٹھے ہو کر کسی کے لیے کوئی دعائیہ تقریب کا اہتمام کر رہا ہے، درود و سلام کی محافل ہے، تو وہاں پر کوئی چھاپے پڑیں یا وہاں پر پھر چادر و چار دیواری کا تقدس بحال ہو۔ بالکل بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور حکومت کو بھی دیکھنا چاہیے جو معاملہ کول ڈون ہے اس کو کول ڈون ہی رہنے دینا چاہیے۔ اور جو عرس ہے اگر ایک روزہ اجازت مل بھی جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ ضلع انتظامیہ نے جو لاہور ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کروائی ہے اس پر بھی ابھی کوئی تفصیلی فیصلہ تو اس طرح نہیں آیا جو انہوں نے مانگا تھا، اور جو تحریک لبیک پاکستان کے وکلاء ہیں وہ بھی خاموش ہیں۔ بہرحال ایک ریویو پٹیشن داخل ہو چکی ہے کل عدم قرار دینے کی، اس پر بھی میں تفصیلی بات کر لوں گا اپنے اس ویلاگ میں جس میں میں نے یہ لبیک کے کچھ سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ مفتی جو طارق مسعود صاحب ہیں انہوں نے جو خاموشی توڑی ہے، انہوں نے خاموشی توڑی ہے جی 27ویں آئینی ترمیم پر، اور انہوں نے لکھا ہے جی ایک پوسٹ کی ہے کہ 27ویں ترمیم کی دیگر شقوں پر حمایت یا مخالفت کرنا تو سیاسی لوگوں کا کام ہے، مگر کسی عہدیدار کا عدالتوں سے استثناء حاصل کرنا غیر شرعی اور اسلامی نظام انصاف کے منافی ہے۔ اب یہ مفتی طارق مسعود صاحب جو ہیں بسادہ احترام میں ایک بات کروں گا کہ کہتے ہیں جی کہ شقوں کی حمایت یا مخالفت کرنا سیاسی عہدیداروں سیاسی لوگوں کا کام ہے، اور ساتھ میں یہ پھر اپنا مدعا بھی بیان کر رہے ہیں کہ یہ غیر شرعی ہے اور اسلامی نظام انصاف کے خلاف ہے۔ تو بھائی آپ کھل کر بات اس پر کریں نا، سیاسی لوگوں کا کیوں کام ہے؟ آپ بھی تو کھل کر مخالفت کریں۔ آپ یعنی دین سے سیاست کو جدا کریں یا سیاست سے دین کو جدا کریں، یہ تو نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے تو کہا تھا کہ جدا ہو دین سے سیاست تو رہ جاتی ہے چنگیزی، وہ اس طرح کا کوئی شعر تھا۔ تو آپ حضور کھل کر بیان کریں نا، آپ آدھا تتر آدھا بٹیر نہ کریں کہ مخالفت کرنا سیاسی لوگوں کا کام ہے، تاہم یہ غیر شرعی اور غیر اسلامی ہے اور اسلامی نظام کے انصاف کے خلاف ہے۔ مفتی طارق مسعود صاحب آپ ہم سے زیادہ با علم ہیں، باخبر بھی ہیں، تو اگر آپ نے کرنا ہی تھا خاموشی توڑی ہے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب کی طرح چلے، انہوں نے تو 2 جملے کر دیے، آپ نے تو بیچ میں سیاسی لوگوں کی مخالفت کو لے آئے ہیں، تو آدھا تتر آدھا بتیر جو آپ کر رہے ہیں اپنے ٹویٹ کے ذریعے مفتی طارق مسعود صاحب، وہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ کھل کر اظہار کریں کہ ہم بھی مخالفت کر رہے ہیں، سیاسی لوگوں کو بھی مخالفت کرنی چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ 27ویں آئینی ترمیم بس جو ہے وہ سیاسی لوگوں کا کام ہے، اس کی مخالفت کرنا بھائی جان آپ کا بھی کام ہے۔ آپ کے پاس ممبر ہے، ممبر کی طاقت ہے، آپ اتنے بڑے موٹیویشنل مذہبی اسکالر ہیں، تو آپ کھل کر اس کا اظہار کریں، ورنہ کھل کر اظہار نہیں کرنا تو مفتی طارق مسعود صاحب پھر خاموش ہی رہیں تو بہتر ہے۔ آگے مصروف جو لکھ رہے ہیں آگے ہے جی کہ اس طرح دنیاوی عدالتوں سے تو اس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے، مگر اللہ کی عدالت میں کوئی بادشاہ یا افسر مستثنیٰ نہیں، کوئی بادشاہ یا کوئی افسر مستثنیٰ نہیں۔ اللہ کی عدالتوں میں دنیاوی عدالتوں سے استثناء تو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، اور یہ ہمارا ایمان بھی ہے، لیکن اس میں نئی بات کیا ہے؟ یعنی نئی بات کیا؟ نئی بات تو کچھ بھی نہیں آپ کر رہے بھائی جان۔ اگر آپ نے کھل کر بولنا تو کھل کر بولیں کہ 27ویں آئینی ترمیم غیر شرعی ہے، ہم اس کو نہیں مانتے، ہم اس کے خلاف کوئی تحریک چلائیں گے، پھر بات ہے۔ یہ جو ہے نا کہ یعنی دنیاوی اور پھر اللہ کی عدالت، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یہ سب کو معلوم ہے۔ آپ کوئی نئی بات نہیں کر رہے، یا آپ کوئی کلمہ حق بلند نہیں کر رہے، آپ آدھا تتر و آدھا بتیر اپنے بیان کو توڑ مروڑ کر کے سوشل میڈیا پر بس ایک وہ جی کہ میں نے تو دیکھیں بات کر دی تھی۔ بھائی بات آپ نے کھل کر نہیں نا کی، بات آپ نے کنفیوژن میں رکھی ہے، یا تو بات آپ کھل کر کریں کہ بھائی جان مخالفت کرتے ہیں،
ہم اس پر مزید بولتے رہیں گے۔ سیاسی لوگوں پر کیا چھوڑ رہے ہیں، آپ علماء کرام کا، علماء دین کا بھی کام ہے کہ اگر کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس کے خلاف آواز بلند کریں۔ اگر آواز بلند نہیں کر سکتے تو پھر اس طرح کے ٹویٹ نہ کیا کریں۔ دوستو فی الحال اتنا ہی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ کتنے منٹ ہوئے ہیں؟